Welcome to the Dugout, your daily PSL hangout, जहां हर मैच की hot takes, key moments और expert analysis आपका इंतजार कर रहे हैं। आज हमारे साथ हैं क्रिकेट के legends, swing master सोहेल तनवीर and the trailblazing सना मीर, hosting the show ताहा सदाकत and रोहान नदीम। ये है the Dugout, PSL का असली पल्स चेक। Hello, Assalamu alaikum, good evening and thank you so much for joining us on The Dugout. You're watching us exclusively on Tamasha and Maiko. And once again, aap logon ka bahut shukriya for all your support throughout this PSL and of course for tuning in every night at this hour. We are once again back, another match in this HBL PSL. Season 10 has just wrapped up. In Lahore, we saw a number of matches back to back जहाँ पे कुछ हम ऐसे सिचुएशन में फंस गए थे जहाँ पे एनालिसिस करना ना अब थोड़ा मुश्किल भी हो रहा है, समझ में नहीं आ रही पिच कैसे बिहेव करेगी, टीम्स किस तरह जो है अपने कॉम्बिनेशंस बनाएंगी। बट आज हम इसी के ऊपर बात करेंगे। आज जो मुल्तान सुल्तान्स ने किया है उसके ऊपर बात करेंगे। क्या अभी भी मुल्तान के चांसेस हैं इन दिस सीजन? वेल, वी विल टॉक अबाउट दैट एज वेल। बट थर्ड विन ऑन द ट्रॉट फॉर Quetta Gladiators, and well, they must be a happy camp right now. I'm joined by my happy campers, Taha Sadakat, alongside Sohail Tanveer, Sana Mir, and of course, this is our The Dugout panel. Taha, do you remember? Because हमें एक दिन का गैप आया ना बीच में, तो थोड़ा सा हेजी हो रहा है। क्या प्रेडिक्शंस थे, कौन जीता? ऐसा क्या किया आपने छुट्टी वाले दिन जो चीजें हेजी हो रही हैं? रिलैक्स किया ना, रिलैक्स करने से थोड़ा ना अब मुझे वापस गेम में आना है। किसकी क्या प्रेडिक्शन थी? आई थिंक सोहेल सोहेल भाई वाज द ओनली वन जिन्होंने थोड़ी सी ऑप्टिमिज्म दिखाई थी मुल्तान के लिए। हमदर्दी भाई दिखाई थी थोड़ी सी। मैंने कहा चले कोई नहीं, और तो मैं ही जाता हूँ अपनी एक्स टीम के साथ, लेकिन नहीं भाई, बिकॉज मैं यूजुअली मैं करता हूँ ऐसी प्रेडिक्शंस, पर उस दिन मैंने रिस्क नहीं लिया था। मुझे लगा था कि क्वेटा जिस स्पीड पे चल रही है, मुझे लगता नहीं था कि मुल्तान उनको हरा पाएगी। एंड एज वी ऑल सॉ, मतलब लिटरली एक के बाद एक इन द पार्क थी ये तो बिल्कुल एक के बाद एक ना बड़ी स्पेशल विंस क्वेटा ग्लैडिएटर्स की तरफ से हमें देखने को मिल रही है। बस सोहेल, आज ऐसा क्या हुआ कि अ टारगेट ऑफ 90 जिसमें हम मुल्तान की बैटिंग के लाइनअप को अगर देखें, रिजवान के अलावा नोबडी एल्स सीम्स टू स्टिक आउट देयर। यू नो, कोई पार्टनरशिप नहीं बन सकी, कोई प्लेयर, हार्डली कोई प्लेयर्स जो हैं वो डबल डिजिट्स में पहुंचे हैं। मेरा ख्याल है सिर्फ मोहम्मद रिजवान पहुंचे हैं जी, और नीचे से उसामा मीर के 11 रन्स थे। ऐसा क्या था आज पिच में? देखिए दो चीज़ें तो साबित हुई आज के, जो काफ़ी अरसे से खैर होती आ रही हैं और एवरीबडी इज़ टॉकिंग अबाउट इट, कि जहाँ पे बाउंस होता है या जहाँ पे थोड़ा सा स्विंग होता है तो हमारी बैटिंग स्ट्रगल करती है, वो चाहे डोमेस्टिक क्रिकेट हो चाहे इंटरनेशनल क्रिकेट हो। तो उसका एक आपने आज एक ग्लिम्प्स देखे पिच में। सिर्फ जो एक्स्ट्रा एक चीज़ थी जो मतलब मैं कहूँगा कि जो हमारी पिचेस के हिसाब से नहीं है, वो बाउंस था। थोड़ा सा बाउंस एक्स्ट्रा था। सारे डिसमिसल मैं सिर्फ आज के मैच की बात नहीं करूँगा, आप सारे मैचेस लाहौर के उठा के देख लें तो यहाँ पे नॉर्मल जो लाहौर का पिच होता है उससे थोड़ा सा बाउंस ज़्यादा हो रहा है। जो बैक ऑफ लेंथ पे, हार्ड लेंथ पे हिट हो रहा है बॉल, वो थोड़ा सा राइज कर रहा है और तेज़ आ रहा है। उसी में हमारे बैट्समैन जो हैं वो लेट हो रहे हैं। आपने बहुत सारे डिसमिसल देखे होंगे जो कि कैच हुए हैं, वो चाहे कीपर के पास गए या इनर सर्कल में खड़े हुए या बाउंड्री पे, बट मोस्टली डिसमिसल्स आर कॉट। 7 कैचेस। प्रॉब्लम यही हो रहा है कि वो जो बॉल का जो बाउंस है वो बैट्समैन असेस नहीं कर पा रहे, उस हिसाब से अपने आप को एडजस्ट नहीं कर पा रहे। मोस्टली बॉल्स मिडल की बजाय बल्ले के टॉप पे लग रही हैं। अगर आप मुल्तान का लो मोरल और वीकनेसेस अपनी जगह पर, आप कह रहे हैं कि एक बॉलिंग विकेट की एक सपोर्ट भी मिल रही है क्वेटा को। जो नहीं, खाली क्वेटा को नहीं, मिल सबको रही है, बट एडजस्ट आपने करना होता है। तो क्वेटा इसलिए मैं कह रहा हूँ क्योंकि उनका एक सेटल्ड बॉलिंग अटैक है ना, जो बहुत ज्यादा। पिछले तीनों मैचेस अभी आपने कहा ना 3 बैक टू बैक, तो वो तीनों मैचेस आप देखेंगे तो बॉलिंग ने जितवाए हैं। बिल्कुल 140 उन्होंने डिफेंड किया, आज उन्होंने 70-80 पे आउट कर दिया। सो एवरी मैच वन बाय द बॉलिंग।
اور ہر دوسرے میچ میں سنا یہ نہیں کہ کوئی ایک بولر ہے جو سارے میچز پہ پرفارم کر رہا ہے. کبھی عامر اسٹیپ اپ کر رہے ہیں, فہیم اشرف اپنے اسپیلز دکھا رہے ہیں. آج خرم شہزاد کا جو اسپیل تھا 4 وکٹس فار ہم, گیونگ اوے 23 رنز, اینڈ بیچ میں ابرار احمد کی طرف سے بھی کنٹریبیوشنز آئیں. سو اٹس لکنگ لائک ایوری بولر از اسٹیپنگ اپ اینڈ contributing to the success of the team. بس کوئٹہ کی بات شروع ہوتی ہے اور میں سعود شکیل کی کیپٹنسی کی تعریف شروع کر دیتی ہوں. یو ہیو ٹو اسٹارٹ دیر. جب ٹیم اچھا نہیں کر رہی ہوتی تو ہم اکثر کپتانی پہ ذکر کرتے ہیں, تو بہت ضروری ہوتا ہے کہ جس وقت ایک ٹیم اچھی جیل ہو رہی ہو تب بھی لیڈرشپ کو ڈسکس کیا جائے. جس وقت ایک ٹیم کا انوائرمنٹ صحیح ہوتا ہے, آپ کی ڈائریکشن صحیح ہوتی ہے, آپ کی جو پرائیورٹیز ہیں ٹیم کے اندر وہ ٹھیک ہوتی ہیں, سب کو اپنے رولز پتہ ہوتے ہیں, پلیئر سیکیور ہوتے ہیں, وہ اچھا فیل کر رہے ہوتے ہیں, کنٹریبیوٹ کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں, تو اس طرح کی شکل نکلنی شروع ہوتی ہے. پچھلا میچ بھی اگر آپ خرم شہزاد کا دیکھیں تو 3 اوورز میں ایک میڈن 9 رن دے کے 2 کھلاڑی آؤٹ کیے. ایک بہت ہی اچھا اسپیل تھا ان کا جو کہ اوور شیڈو ہوا اوبویسلی دوسری پرفارمنس سے, پر آج تو اوبویسلی 1 اسٹیپ ہیڈ 4 وکٹس وہ لے لیتے ہیں. اور جو آپ نے بات کی کہ سب سے اچھی چیز کوئٹہ کی جو اس دفعہ نظر آ رہی ہے کہ ایوری ٹائم دیر از اے نیو میچ ونر, اور اس لیے ایک ٹیم جو اب لگ رہا ہے کہ اسلام آباد کو چیلنج کر سکتی ہے وہ کوئٹہ کی ٹیم ہے. اور پتہ نہیں ابھی تک بھی انہوں نے اسلام آباد سے میچ کھیلا ہے کہ نہیں, آدھا PSL گزر گیا اور اب تک وہ میچ نہیں ہے. تو مجھے بڑا انتظار ہے وہ 2 میچز کا جو یہ اسلام آباد سے کھیلیں گے. اسی پچ پہ میچ ہو گیا نا تو پھر تو کوئٹہ ول بی ڈیفینیٹلی فیورٹ. اسلام آباد اور کوئٹہ کا میچ جو ہے وہ ہے لاہور میں 3rd کو. میچ سمری پہ ایک نظر ڈالتے ہیں اسی پہ بات کرتے کرتے, تاکہ ہم اس کو فردر ڈسکس اسکور کارڈ کو دیکھتے دیکھتے کریں. جی, تو ملتان سلطانز ایک بہت ہی چھوٹے ٹوٹل پہ آج آؤٹ ہوئی 89. محمد رضوان واز دا لون وارئر دیر, 44 ناٹ آؤٹ آن 44 ڈلیوریز. obviously سچویشن کی ڈیمانڈ ہی اس وقت یہ تھی کہ کھڑے ہونا تھا, اور کھڑے رہے, لیکن ان کے اراؤنڈ کوئی بھی ان کو سپورٹ نہیں کر سکا. جیسے کہ ہم پہلے ڈسکس کر چکے ہیں, خرم شہزاد نے 4 آؤٹ کیے ہیں, وسیم جونیئر نے 2 آؤٹ کیے ہیں, فہیم اشرف نے 2 آؤٹ کیے ہیں. And then the chase for Quetta Gladiators was literally walk in the park. 10 wickets سے انہوں نے comprehensively ہرایا. Finn Allen 45 not out on 21 deliveries and Saud Shakil 42 not out on 20 deliveries. And also took them about just under 7 overs to achieve this. Yeah. Again, جس طرح تاہا نے کہا, a walk in the park فار شور. وہ جو بولرز کا کالم تھا ملتان کا وہ تو ایمٹی ہے. لیکن ابھی کوئٹہ کی آف کورس ہم نے بات کی بولنگ کی, خرم شہزاد کی بولنگ کی, بٹ ملتان کی بولنگ میں ایسا کیا تھا کہ ایک بھی وکٹ نہ وہ لے سکے, نہ کوئی کسی قسم کا پریشر کریٹ ہی نہیں کر سکے وہ بولرز. آئی تھنک ٹوٹل بھی شاید ایسا ہی تھا کہ اس میں کیا بالنگ پہ آپ نے کیا مطلب اس پہ بات کریں, جب آپ کے سامنے 90 رنز ٹو ڈیفینڈ ہوں, آپ پہلے ہی میچ ہار چکے ہوتے ہیں, وہ بڑا مشکل ہوتا ہے. 130-40 ہو نا تو آپ پھر بھی سمجھتے ہیں یار کہ 1-2 وکٹ اگر ہم ارلی لے لیں, پاور پلے اچھا بولنگ کر لیں تو مے بی وی کین کم بیک ان دا میچ. بٹ جہاں پہ آپ کے 80-90 رنز آپ نے ڈیفینڈ کرنے ہوں تو آپ فیلڈ میں اندر آنے سے پہلے ہی ہار چکے ہوتے ہیں. اور دین فن ایلن جس طرح کے بیٹسمین ہیں, وہ پہلے 1-2 اووروں میں اگر 20-25 رنز ہو جاتے ہیں تو پھر آپ کے پاس کیا رہ جاتا ہے. سو آئی ڈونٹ تھنک سو کہ بولنگ, بٹ یس بولنگ کے اوپر ہم ان جنرل بات کرتے آ رہے ہیں کہ ان کی بولنگ میں وہ جان ہی نہیں ہے جو ہمیں کوئٹہ میں نظر آ رہی ہے یا اسلام آباد میں نظر آ رہی ہے. ان جنرل اگر اب میں بات کرنا چاہوں تو پورے کمپٹیشن میں دے اسٹرگل. ان کی پوری بولنگ لائن اپ میں سوائے عبید شاہ کے کسی ایک بولر نے بھی امپریس نہیں کیا, جس کو ایک جیسے ہم ثنا نے بات کی نا, کوئٹہ کے پاس آپ دیکھیں تو ہر میچ میں ایک ڈفرینٹ بولر اسٹوڈ اپ اور اس نے میچ وننگ پرفارمنس دی, رائٹ. یہاں پہ آپ کو کوئی نظر نہیں آ رہا, تو بڑا مشکل ہو جاتا ہے جب آپ کی ساری بولنگ لائن اپ آف کلر ہو اور اس کے ساتھ پھر آپ اتنے بڑے ٹورنامنٹ میں کھیل رہے ہو, تو بڑا مشکل ہوتا ہے. اور رزلٹ اسی لیے شو کر رہے ہیں, ریفلیکٹ کر رہے ہیں ان کی جو پور پرفارمنسز ان دے بولنگ لائن اپ. ان کے جو پلان تھے وہ ڈنٹ ورک آؤٹ, بٹ ہوتا ہے کبھی کبھار. میرے خیال میں ملتان کے اوپر ڈیو تھا اس طرح کا ایک سیزن. دیکھیں پچھلے 5-6 سالوں سے دے بین اسٹینڈ آؤٹ اور وہ بڑی کنسسٹنٹ پرفارمنسز انہوں نے دی ہیں. تو آئی تھنک اور اس میں اگر آپ دیکھیں نا تو یہ پچھلے سال جو انہوں نے ریٹینشنز کی, جب آپ اپنا ایک سیٹل اسکواڈ ہوتا ہے نا, جو آپ اپنی کور توڑ دیتے ہیں, تو پھر بڑا مشکل ہوتا ہے آپ کو دوبارہ, وہ آپ ایک رسک فیکٹر میں چلے جاتے ہیں. اٹ مائٹ ورک, اٹ مائٹ ناٹ. جو چیز آلریڈی آپ کے لیے کام کر رہی تھی, جب آپ اس کو بریک کر دیتے ہیں تو پھر آپ جو ہے نا ایک قسم کا ایک گیمبل ہوتا ہے. سیم چیز کوئٹہ گلیڈیٹر نے 2019 میں کی تھی, اینڈ اس کے بعد سے آپ دیکھ لیں کہ ابھی تک ان کی ٹیم بن نہیں پائی, کسی بھی سیزن میں ان کی پرفارمنسز نہیں ہوئیں. اس سے پہلے وہ ہر
ان کا جو سیزن تھا PSL کا وہ ٹاپ 4 میں آتے تھے, فائنل کھیلتے تھے, بٹ جب انہوں نے اپنے اس اسکور کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کی تو پھر ان کو بھی ٹائم, اب وہ لگ رہا ہے کہ ایک سیٹل ٹیم لگ رہی ہے. ناؤ دے مین بزنس. سہیل مجھے یہ بتائیں کہ ہوم گراؤنڈ کا, ہوم کنڈیشنز کا کتنا رول رہتا ہے, کیونکہ اگر ہم لاسٹ کپل آف سیزنز بھی دیکھیں ملتان یوز ٹو آلویز گیٹ دوز بگ اسٹارٹس بیکاز دے وڈ پلے ان دیئر ہوم کنڈیشنز. ابھی بھی اس سیزن وہ ایک ہی میچ جیتے ہیں, وہ اپنے ہوم گراؤنڈ میں جیتے ہیں. کتنا ایک سائیکولوجیکلی بھی کتنا بینیفیشیل ہوتا ہے ایک ٹیم کو ٹو ہیو دیٹ ہوم ایڈوانٹیج؟ یار تھوڑا سا میں کہوں گا, بہت زیادہ نہیں, کیونکہ ہوم گراؤنڈ تو ہم یہ سارے ہمارے ہوم گراؤنڈ ہے نا. کوئی ایک ملتان کی, صرف ملتان کے لڑکے تو نہیں کھیل رہے کہ میں کہوں کہ ملتان کی اپنی پچ ہے جہاں پہ وہ بڑے ہوئے ہیں کھیل کھیل کے, جیسے میں پنڈی میں کھیل کے بڑا ہوا. ٹیم آپ دیکھیں گے تو وہ پورے پاکستان کے ڈفرینٹ ایریاز کے جیسے سامبا یونائٹڈ کھیل رہی ہیں ہر گراؤنڈ میں جا کے وہ اپنا, ٹھیک ہے, تو وہ آپ کی ٹیم کے کمبینیشن کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے, آپ کی ٹیم کے فارم کے اوپر. وہ ان کی ٹیم اچھی تھی, محمد علی جو تھے وہ ان کو سوٹیبل, وہ جس طرح کی یہ لاہور کی پچز ہیں نا, لاسٹ ایئر سملر پچز تھیں ملتان میں جہاں پہ سیمرز کو, سوئنگ بالرز کو ہیلپ مل رہی تھی. تو وہ محمد علی ان کو اکیلے ہی, وہ جیسے آج خرم نے اوپر 3-4 آؤٹ کر دیے, محمد علی یوز ٹو ڈو دیٹ فار دیم. تو ہمیں لگا کہ شاید وہ ملتان کی پچز کی وجہ سے ہے, بٹ ہوم ایڈوانٹیج تھوڑا سا کہیں نہ کہیں, ظاہر کراؤڈ آیا ہوتا ہے تو آپ کو تھوڑا سا اس کا ایڈوانٹیج ملتا ہے, بٹ الٹیمیٹلی اٹس اباؤٹ دا پلیئرز, ان کی فارم اور ان کی فٹنس. یہ ساری چیزیں, یہ ایلیمنٹ ہوتے ہیں کہ وہ, آپ اسلام آباد کی بات کریں, آپ کوئٹہ کا ہوم گراؤنڈ لاہور تو نہیں ہے, مطلب دیا ہوا تو ہے, بٹ کوئٹہ کا بیسیکلی تو کوئٹہ بنتا ہے, بٹ وہ وائی دے پرفارمنگ ویل ان لاہور بیکاز کہ کنڈیشن ان کی فاسٹ بولنگ کو سوٹ کر رہی ہیں, ان کی ٹیم کو سوٹ کر رہی ہیں. تو اصل چیز یہ ہوتی ہے کہ آپ کی جو ٹیم کا کمبینیشن ہے وہ آیا ان پچز, ان گراؤنڈز کے حساب کا ہے کہ نہیں. اچھا میں اس سے یہ پوچھا کیونکہ انہوں نے تھوڑا سا, ملتان سلطانز نے, علی ترین نے اس بات پہ تھوڑا سا ایکسپریس کیا تھا, تاہا آپ بھی کو یاد ہوگا کہ دے ڈڈ ناٹ گیٹ دوز انیشیل میچز ان ملتان, اس کی وجہ سے تھوڑا سا ان کے اندر ایک وہ بھی تھی. تو مے بھی کہیں نہ کہیں ان کو لگ رہا ہو کہ اسکیجولنگ ان کے فیور میں نہیں تھی. جیسے کہا کہ I also personally agree with him کہ اس ٹورنامنٹ کے اندر یہ اتنا میٹر شاید نہیں کرتا, ہوم اینڈ اوے سسٹم جو ہے, سب ٹیمیں ہی فیملیئر ہیں, سارے گراؤنڈز کے ساتھ فیملیئر ہیں. انٹرنیشنل کرکٹ میں اس کی ویلیو ڈیفینیٹلی از مچ مور, ایبسلیوٹلی بہت زیادہ ہے. بٹ ہم اب دیکھتے ہیں آگے, فی الحال تو ہمیں یہ بھی سننے میں آ رہا ہے تاہا کہ شاید جو ملتان کا ایک فکسچر تھا ملتان سلطانز کا, وہ بھی ری اسکیجول ہو کے لاہور میں آ گیا ہے. تو جی ملتان از ناٹ ویری ہیپی اباؤٹ اٹ, بٹ obviously کچھ اسکیجولنگ ایشوز ایسے ہیں جس کی وجہ سے PCB had to move that match to Lahore. They have announced it already. Yes, they have rescheduled that. بٹ چلیں ہم پرفارمنسز کے اوپر بھی بات کر رہے ہیں. اینڈ آف کورس ثنا, وی نو ملتان almost now is out of this season for a team that has played back-to-back finals. To be, you know, the first team to be eliminated, almost. There's still a slight possibility. بہت مشکل ہے ادھر سے واپس آنا. Even Rizwan himself said کہ, you know, there is a slight chance mathematically. But what does this mean now for the franchise and especially as a captain for Mohammad Rizwan? رضوان نے تو کہا فرینچائز کرکٹ ہے, اس میں تو چلتا رہتا ہے یہ. ہم ہر میچ کے بعد نا ایک کامنٹ, انہوں نے بڑا کلیئرلی رمیز بھائی نے ان سے پوچھا کہ آپ کی کیا اسٹریٹجی آگے کے لیے, انہوں نے کہا کوئی ایسی اسٹریٹجی کی ضرورت نہیں, فرینچائز کرکٹ ہے, چلتا رہتا ہے, کبھی جیتتے کبھی ہارتے. چل برو. What does this mean now for Multan Sultan, Sana? I think a lot of introspection has to be done. اگر آپ دیکھیں, ہم بات کرتے سہیل بھائی نے بالکل شروع میں شاید پتہ نہیں سہیل بھائی نے شاید یہ بات کی تھی عبد الرحمان صاحب کی کہ شاید ان کو فلی ان کنٹرول نہیں وہ ہیں, یا شاید ہم میں کہ پینلسٹ میں سے کسی نے بات کی تھی. تو اتنا زبردست ایک آپ کے پاس کرکٹنگ مائنڈ ہے جس کو ڈومیسٹک کرکٹ پہ بہت نظر ہے. وہ لگتا نہیں ہے کہ وہ فلی انوالوڈ ہیں اس پلاننگ کی, کیونکہ ان کو ہم نے بہت سی ٹیمز کو لیڈ کرتے دیکھا ہے. جو ان کی اسٹریٹجیز ہوتی ہیں وہ اس سے بہت بہتر ہوتی ہیں. ایک ایسی ٹیم جس میں جو فائنل تک پہنچی, اس کے 2 لوکل بولرز جو اتنا آؤٹ اسٹینڈنگ کرے تھے, عباس آفریدی اور محمد علی, ان دونوں کو ایک ہی سیزن میں ایک ساتھ ریٹین نہ کرنا بالکل سمجھ نہیں آیا. وہ کیوں ہوا, اس کو دیکھنا پڑے گا کہ انہوں نے اس وقت جو غلطی کی ہے, شاید وہ سوچ رہے تھے کہ ہم ڈرافٹ میں واپس اٹھا لیں گے اور وہ موقع نہیں ملا, بٹ واٹ ایور اٹ از, وہاں سے ان کو اسٹارٹ کرنا پڑے گا. اور جو رول ہوتا ہے ڈفرینٹ, ہم نے دیکھا تھا کراچی میں بھی ایک ٹائم تھا کہ سلمان اقبال صاحب بہت زیادہ انوالو تھے چیزوں کے اندر, علی بھی بہت انوالو نظر آتے ہیں, اور اچھی بات ہے, پیشنیٹ ہونا چاہیے, بٹ جو سینٹر اسٹیج ہوتا ہے وہ ہمیشہ کوچ اور کپتان کا ہونا چاہیے. اور جہاں پہ بھی یہ بیلنس آؤٹ ہوگا,
ٹیم کی پرفارمنسز اوپر نیچے ہوں گی, کیونکہ ہر انسان کا اپنا ایک فوٹے ہوتا ہے, کسی کا بزنس ہے, کسی کا اسپورٹس ہے, کسی کا لیڈرشپ ہے, کسی کا اسٹریٹجی ہے. تو یہ بڑا ان کو اب دیکھنا ہوگا گوئنگ فارورڈ اف دس ہول لیڈرشپ اینڈ مینجمنٹ کنٹینیوز, کہ کس کا کیا رول ہونا چاہیے اور کس رول میں بہتر پرفارمنسز آ رہی تھیں. تو آئی تھنک اس بہت سی انٹروسپیکشن کرنی پڑے گی ملتان سلطان کو, بیکاز یہ ایسی فرینچائز ہے ایکچولی میں کہ دکھ ہو رہا ہے کہ یہ اب پی ایس ایل کی دوڑ سے آلموسٹ اس سال کے لیے باہر ہو رہے ہیں, بیکاز یو ڈونٹ وانٹ ٹو سی کہ ملتان سلطان یہ ریلائبل ون آف دا موسٹ ریلائبل ٹیمز ان دا ٹورنامنٹ رہی ہے, جس کا آپ کو پتہ ہے کہ ٹاپ 4 میں جانا ہے, وہ سب سے پہلی ٹیم بن جائے جو باہر جا رہی ہے. سو اٹس اے ہیوج ڈفرنس آف پرفارمنس فرام لاسٹ 4-5 سیزن. سو آئی تھنک اے لاٹ آف انٹروسپیکشن ہیز ٹو بی ڈن. واٹ ایور جو چیزیں رہی ہیں, میں آپ کی طرف لے کے آؤں گا کہ وین از دا رائٹ ٹائم کہ جو مینجمنٹ ہے کسی بھی فرینچائز کی وہ اس چیز کو سمجھ پائے کہ یہ کمبینیشن اب اس سے زیادہ ورک نہیں کر پائے گی. جیسے سم ٹائمز ایک ٹیم فرینچائز کرکٹ میں اچھے لمبے عرصے تک پرفارم کر رہی ہوتی ہے, جیسے کوئٹہ نے سرفراز کے انڈر بہت اچھا پرفارم کیا, ملتان جو ہے وہ رضوان کے انڈر بہت اچھا. تو یہ کس وقت رائٹ ٹائم ہوتا ہے ڈیسائیڈ کرنے کا کہ یہاں سے آگے اب یہ کمبینیشن نہیں چلے گی؟ کیا ایک برا ٹورنامنٹ کھیلنا ضروری ہوتا ہے, وہیں سے پتہ چلتا ہے, یا پھر اس سے پہلے بھی پتہ چل سکتا ہے؟ دیکھیے اٹ آل ڈپینڈس کہ جو ڈیسیژن میکر ہیں وہ اب ڈفرینٹ اونرز ہیں. میں نے 4 تو ٹیموں سے میں کھیلا ہوں, تو میں آئی ورک ود 4 ڈفرینٹ اونرز, 4 ڈفرینٹ مینجمنٹ جو کہ دے اسٹل انوالوڈ. تو ہر جگہ آپ کو ڈفرینٹ مائنڈ سیٹ نظر آتا ہے. ٹو جج اب اگر آپ اس کی مثال دیکھیں تو لاہور قلندر ہے. لاہور قلندر کے 4-5 سیزن ایسے گئے کہ ایوری بڈی اسٹارٹڈ بیشنگ کہ یار آپ عاقب بھائی کو کیوں باہر نہیں نکال رہے, رائٹ, بٹ ایونچولی ہی ون دیم ا ٹورنامنٹ, رائٹ. تو وہ ڈپینڈ کرتا ہے اونر کے اوپر کہ وٹ ہی تھنکس, وہ کتنا لمبا اس پلان کے ساتھ چلنا چاہتے ہیں اور کتنا کمفرٹیبل وہ خود ہیں. بٹ جو ثنا نے بات کی, آئی ٹوٹلی ایگری کہ ہمارے ہاں یس ان کا رائٹ ہے, وہ کرنا چاہیں تو کریں, بٹ یہ اٹس ناٹ رائٹ فار دا ٹیم کہ اونرز کی بہت زیادہ انٹرونشن ہوتی ہیں, بہت زیادہ سے ہوتی ہے جو مینجمنٹ ہے اس میں آ کے, ایون سم ایکسٹینٹ پلینگ 11 میں بھی آ جاتی ہے. وی ایگری کہ آپ کا پیشن بھی ہے کرکٹ کے لیے, آپ کی انٹینشن کے اوپر میں کبھی بھی کسی کی انٹینشن کے اوپر ڈاؤٹ نہیں کرتا, آپ کی انٹینشن بھی اچھی ہوں گی, بٹ وہ جو بات میں کرتا ہوں نا کہ جو ایک کرکٹر جس نے کرکٹ کھیلی ہے وہ سوچ یا سمجھ سکتا ہے. وہ لازمی نہیں کہ آپ کا جتنا مرضی پیشن ہو سکتا ہے آپ کا پیشن کسی ایک کرکٹر سے بھی زیادہ ہو, بٹ وہ جو نالج, وہ جو ایکسپیرینس اوور دا ایئرز ایک کرکٹر گین کرتا ہے وہ مشکل ہے کہ ایک نان کرکٹر وہ گین کر سکے. تو کہیں نہ کہیں وہ ایک لائن آپ کو ڈرا کرنی پڑتی ہے کہ کہاں میں جا سکتا ہوں ایز اے اونر, اور کہاں مجھے چیزیں جن کو میں نے ہائر کیا نا, اگر میں اونر ہوں, میں کوچ لے کے آتا ہوں, میں کسی کو کیپٹن اپوائنٹ کرتا ہوں, تو وہ میرے ہیں نا. آئی نیڈ ٹو ٹرسٹ دیم, آئی نیڈ ٹو لیٹ دیم میک ڈیسیژنس, وہ جو کرکٹنگ ڈیسیژن ہے. باقی یس یو آر دا باس, یو رننگ دا شو, وی آل اگریڈ, بٹ کہیں نہ کہیں آپ کو لائن ڈرا کرنی ہوتی ہے. آپ کو لگتا ہے کہ یہ ڈرافٹ والے ٹائم سے ڈیسیژن میکنگ میں تھوڑا دیکھیں ایمبیگوٹی رہی ہے کہ کون کیا میں بھی obviously آپ دیکھیں تو کوچز بہت سے ایسی فرینچائزز تھی جن کے ڈائریکٹرز پرفارمنس جو تھے یا کوچز تھے وہ سلیکٹ کر رہے تھے, بہت سے اونرز خود اس میں انٹرسٹ لیتے ہیں. بٹ وہ تو چلیں ایک اور چیز ہے, وہ بھی بڑا امپورٹنٹ مرحلہ ہے. بٹ میرے لیے سب سے زیادہ, کیونکہ میں خود کپتان رہی ہوں, میں خود پلیئر رہی ہوں, سب سے زیادہ مجھے جو لگتا ہے جو ایک ڈسٹربنگ فیکٹر ہو سکتا ہے اور شاید لوگ سمجھ نہیں پاتے, وہ یہ ہے کہ جس وقت آپ گراؤنڈ میں اتر رہے ہوتے ہیں اس ٹائم کی جو پیپ ٹاک ہے وہ صرف کپتان اور کوچ یا سینئر پلیئر سے ہو سکتی ہے. جب آپ کو کوئی کیپ آپ کسی کو پریزنٹ کر رہے ہیں, جب آپ ٹیم اسٹریٹجی گراؤنڈ میں بتا رہے ہیں, یا گراؤنڈ کے فوراً بعد جو میٹنگ ہو رہی ہے, دیٹ ہیز ٹو ہیپن ود ان دا کور ٹیم. اس کے اندر باہر چاہے وہ اونر ہو, چاہے وہ مینجمنٹ کا کتنا سینئر انسان ہو, وہ پی سی بی کے چیئرمین ہو, یہ جب لوگ انوالو ہو جاتے ہیں آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ پلیئرس کتنے پریشر میں آ جاتے ہیں. جو اچھا پرفارم کر رہا ہوتا ہے وہ بھی پریشر میں آتا ہے. تو وہ جو ایک تھوڑا سا فلٹر اور بفر ہوتا ہے وہ ہونا ضروری ہے وہاں پر, فار پلیئرس ٹو ہیو دیٹ پیس آف مائنڈ, فار پلیئرس ٹو ہیو دیٹ ایبسلیوٹلی, اینڈ ایز اے کیپٹن یو ہیو دیٹ ایکسپیرینس کہ آپ نے یہ بات کی. آئی تھنک اٹس اسپاٹ آن. ود دیٹ خرم شہزاد پہ واپس آنا چاہیں گے. اتنا زبردست بولنگ پرفارمنس, مین آف دا میچ, ان کی وکٹس بھی دکھائیں گے, اور اس میں ہی آپ دونوں سے ہی ساتھ ساتھ ان کے بارے میں مزید تھوڑا جاننا چاہیں گے کہ آپ
दोनों कहाँ देखते हैं उनको, कैसा And future he's been देखते हैं? around for a while now, Khurram Shahzad also. अभी तक आप सुहेल impressed है with the journey that he has had as Oh a bowler? yes, क्योंकि मैंने तो उनकी जर्नी को विटनेस किया है फ्रॉम द डे वन. आई रिमेंबर कि जब हम वहाँ पे एनसीए में प्रैक्टिस करते थे तो ही केम इन एज ए नेट बॉलर हमें प्रैक्टिस कराने के लिए. तो मेरी जर्नी तो, इनकी जर्नी तो मेरी आंखों के सामने है वो सारी, कि कैसे कैसे ये वो वहाँ पे लगातार आते रहे, साल 2 साल. फिर हमने आपकी जर्नी भी एज अ नेट बॉलर ही ऐसे ही स्टार्ट है. हुई. ये नॉर्मली क्रिकेटर्स आप देखेंगे, आप बाबर आजम की आप देख लेंगे, वो उनकी Ball boy पिक्चर है, थे. बॉल बॉय थे. तो सबकी जर्नी ऐसे ही स्टार्ट हुई है. तो वंडरफुल बॉलर. आज की जो पिच थी उसके हिसाब से सना ने इनके पिछले मैच की भी वो परफॉर्मेंस का जिक्र किया कि वो शैडो हो गई. बट जब भी ऐसी कंडीशन मिलेंगी ना तो वहाँ पे खुरम आपको वन ऑफ द टॉप बॉलर नजर आएंगे. रीज़न इज़ कि ही प्लेड लॉट ऑफ 4-डे क्रिकेट. ठीक है, टेस्ट क्रिकेट का भी अब हमारी टीम का हिस्सा है. वो जो हार्ड लेंथ 4 to 6 मीटर की लेंथ की मैं बात करता हूँ, अगर अभी करंटली कोई बॉलिंग सबसे अच्छी कर सकता है, ही इज़ वन ऑफ दोज कि जो आप इसको कहेंगे ना 4 से 6 में से 5 बॉल एक जगह पे करके दिखाओ तो ही कैन डू दैट. रीज़न इज़ कि उनकी वो ओवर द ईयर्स प्रैक्टिस है रेड बॉल के साथ. तो जहाँ पे भी कंडीशन मिली ये हमेशा आपको स्टैंड आउट नज़र आएंगे और आज भी ये नज़र आए. और यही मैं कहता हूँ कि यार जब आप एज ए स्विंग बॉलर जब आपको इस तरह की जगह मिलती है ना तो मेक मोस्ट आउट ऑफ इट, क्योंकि आपको ये लाहौर वाली पिच हर जगह नहीं मिलेंगी. इन्होंने खुद भी ये मैच के बाद ये बात का जिक्र किया है कि यूजुअली हमें बहुत फ्लैट विकेट्स मिलती हैं T20 में, बट आज जो थोड़ा सा डिफरेंस एक था, दैट एक्स्ट्रा बाउंस दैट रियली हेल्प्ड हिम. एंड ऑफ कोर्स जो पार्टनरशिप उनकी अपने बॉलर्स के साथ लग रही थी, जो कम्युनिकेशन उनकी चल रही थी, जिस तरह हम देख रहे थे, नजर आ रहा था कि they're enjoying playing in that condition. बिल्कुल, ऑफ कोर्स आई थिंक ये टीम तो जेल टुगेदर है. पर जैसे सुहेल भाई ने लेंथ को तो जिक्र कर दिया कि वो एक ही जगह पर ऐसी पिच पे आपको एक लेंथ पे बॉलिंग करने की वेरिएशन ज़रूरत नहीं है. बट अच्छी चीज़ ये है कि विकेट नहीं छोड़ते. ही मेक्स द बैटर प्ले. तो ऐसी पिच पे जहाँ मूव हो रहा हो और मुश्किल हो रही हो, जब आपको हर बॉल खेलना पड़ता है तो चांस बॉलर के पास ज़्यादा हो जाता है. तो बहुत लाइन ही भी बहुत अच्छी कॉन्फिडेंट और length भी. बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से खेले हैं. ये कॉन्फिडेंस आई थिंक तभी आ सकता है जब क्लियर मैन कोई बंदा यूज़ करता हो और डैंड्रफ ना हो उसके. ये तो बात ठीक है. आई थिंक पूछना पड़ेगा खुर्रम शहजाद से कि जी. ये कॉन्फिडेंस जो आता है क्लियर मैन से, उनको आगे भी हमें नजर आएगा होपफुली उनके स्पेल्स में. पर आई थिंक कि आज था जितना छोटा आज मैच था. लाहौर ये कोयटा ग्लैडिएटर के बॉलर्स लाजमी देखते हैं कि उनको पता है कि कॉन्फिडेंस कैसे आता है. कहाँ से आता है. So they've been doing it. With that, we will go to our first break. You're watching us on the dugout exclusively on Tamasha and Maiko. एंड इवन दो मैच बहुत छोटा था, 7 ओवर का था, हमारा शो भी बाकी पड़ा है. प्लीज आप लोगों वापस ने आइए. ऑफ नहीं करना, हम वापस आ रहे हैं. डोंट गो एनीवे. Ji, welcome back after the break. You're watching us on the dugout exclusively on Tamasha and Maiko. We're back with your favorite segment, which is called Ask the Expert. जी, मैं आपको रिमाइंड कराता चलूँ, आस्क दी एक्सपर्ट में आप लोगों के भेजे गए सवाल जो है वो हम अपने एक्सपर्ट्स से पूछते हैं, जिसके लिए आपको हैशटैग यूज़ करना है dugout experts. And we've got a lot of very interesting questions and I'm surprised कि लोगों को कितनी बारीकियां याद हैं इंडिविजुअली करियर्स की, चाहे वो सना के करियर की हो, सुहेल के करियर की हो. तो कुछ हमने पिक आउट किए हैं सवाल, बट मेक श्योर यू सारे जो क्वेश्चंस है मोस्टली वो वैसे रोहा के पास आते हैं, मेरे पास कम आते हैं. हाँ, तो हाँ, आप देखा करें ना उस पे हैशटैग पे जाके डग आवर एक्सपर्ट्स. बट हाँ, पर्सनली भी जो आप लोग मुझे मेरे सोशल मीडिया पे भी भेज रहे हैं थ्रू द हैशटैग, उनमें से कुछ मैंने निकाले हैं. ताहा, डू यू वांट टू स्टार्ट? बिल्कुल, पहला सवाल मैं कर लेता हूं जो कि सोहेल भाई के लिए है, सोहेल तनवीर के लिए. आसिफ ने पूछा है कि 2 टेस्ट मैच आपने खेले हैं सिर्फ, जबकि आपका फर्स्ट क्लास करियर जो है वो बहुत अच्छा और प्रॉमिसिंग है, तो क्या ऐसी वजह थी कि आपको टेस्ट क्रिकेट में उस तरह यूटिलाइज नहीं किया गया, जबकि वी आर ऑल अस्यूमिंग कि आप खुद इंटरेस्टेड थे और अच्छा फर्स्ट क्लास क्रिकेट में अच्छा खेले हुए थे? अच्छा, इस बड़ी दफ़ा ना इसका मैंने जवाब ऑलरेडी दे चुका हूँ. मुझसे जब
बल्कि शो में भी रिग्रेट के बारे में पूछा गया, तो मैं हमेशा यही जवाब देता हूँ कि मुझे इस चीज़ का हमेशा रिग्रेट रहा है और रहेगा कि मैं टेस्ट क्रिकेट नहीं खेल सका उतनी जितनी मुझे खेलनी चाहिए थी। आपने फ़र्स्ट क्लास की बात की, मेरे फ़र्स्ट क्लास के स्टैट्स आर वेरी गुड, मतलब विद बोथ बैट एंड बॉल मैंने 8वें नंबर पे 500 स्पेशली बैट के साथ, बिल्कुल एग्जैक्टली मैंने 3000 को, मेरे 80 फर्स्ट क्लास मैचेस हैं, मैंने 300 आउट किए हुए हैं, साथ 3000 रन्स किए हुए हैं। प्रॉब्लम ये थी कि जब मैं वो 2007 का वर्ल्ड कप खेला, एक तो मेरा शुरुआती T20 से हुई, उसके बाद फिर 2-3 हमारी वनडे सीरीज़ हुई एंड देन IPL हैपेंड, और वो IPL से जो मुझे कैरियर को एक बूम मिला वो भी क्योंकि T20 लीग थी, तो पीपल स्टार्टेड थिंकिंग, वो एक टैग नहीं लगता, वो टैग लगना शुरू हो गया मेरे ऊपर कि जी ये तो वाइट बॉल या फिर T20 का प्लेयर है। 2008 जब मेरा, मतलब मैं वनडेज़ में अपने वो 18 वनडे खेला था मैंने, 34-35 आउट किए थे पाकिस्तान के लिए उस साल, तो मैं मतलब रैंकिंग में भी दूसरे-तीसरे नंबर पे था। उस साल पाकिस्तान क्रिकेट में कोई हमारी उस साल टेस्ट सीरीज़ हुई नहीं, वो एक साल था 2008, बिल्कुल पाकिस्तान ने एक भी टेस्ट नहीं खेला। बिल्कुल। तो उसके बाद 2009 का वर्ल्ड कप हुआ, तो वर्ल्ड कप के बाद मैं इंजर्ड हो गया, तो वो साल डेढ़ में फिर टीम से बाहर रहा, साल तो क्रिकेट से ही आउट रहा। उसके बाद भी जब मैं, अच्छा मज़े की बात, क्योंकि उस टाइम T20 क्रिकेट इतनी नहीं होती थी, तो फर्स्ट क्लास में मैं आउट करता था तो मुझे सेलेक्ट किया जाता था T20 के लिए, जो 1-2 मैचेस होते थे, या ज़्यादा से ज़्यादा वनडे के लिए, तो मुझे कभी कंसिडर ही नहीं किया। उसके बाद एक दफ़ा मैं गया न्यूजीलैंड, जब मेरा कमबैक हुआ टेस्ट टीम के साथ भी, टेस्ट टीम में भी मेरा नाम आया, मैंने साइड मैच खेला, वहाँ जाके 4 आउट भी किए, बट तो उस टाइम पे जो टेस्ट के कैप्टन थे, क्या आपने कम्युनिकेट किया उनके साथ? नहीं, मिसबा उसके 2011 के बाद आए। आई डोंट नो, मुझे समझ नहीं आई, मतलब वेदर इट वाज सेलेक्टर्स और कैप्टन। मिसबा तो क्योंकि सबसे ज़्यादा फर्स्ट क्लास क्रिकेट मैंने मिसबा भाई के अगेंस्ट खेली, उनके जब वो टीम से आउट थे 2004, 5, 6, जब मैंने खुद बहुत परफॉर्म किया, उनकी टीम के खिलाफ मैंने बहुत परफॉर्मेंसेस दी, रन्स किए, आउट किए। सो व्हेन ही बिकेम अ टेस्ट टीम कैप्टन, तो भी उन्होंने, आई डोंट नो व्हाट हैपेंड, मतलब वेदर इट वाज हिम और सेलेक्टर्स या वो माइंडसेट कि वो T20 वाला वो प्लेयर है, क्योंकि मैंने बहुत परफॉर्मेंसेस दी फर्स्ट क्लास में आके, तकरीबन हर मैच में मैं हर दूसरे मैच में 5 आउट करता था। अच्छा, ये वाला वैसे एक्सपीरियंस अक्सर जब आप प्लेयर्स के साथ बात करें ना, तो जब अपने करियर पे वो रिफ्लेक्ट कर रहे होते हैं पाकिस्तानी प्लेयर्स, तो अक्सर ये बात करते हैं कि उनको कम्युनिकेट ही नहीं किया जाता था कि वो एक फॉर्मेट में सेलेक्ट हो रहे हैं और दूसरे में भी वो परफॉर्मेंसेस दे रहे हैं उस फॉर्मेट में, बट दे आर ड्रॉप्ड। सो ये कम्युनिकेशन, और ये बाय द वे अभी तक प्लेयर्स के साथ जो है ये हो रहे एक्सपीरियंसेस। अब एक्चुअली उल्टा है, हारिस रऊफ जो कि रेड बॉल खेलना ही नहीं चाहते, उनको बड़ा इंसिस्ट करके कहा जाता है कि रेड बॉल खेले, जो जहां पे फिक्स हो जाए, जो खेलना चाहते थे उनको खिलाते नहीं थे। नहीं, आई थिंक बिग लॉस फॉर पाकिस्तान के सोहेल, टेस्ट क्रिकेट ज्यादा नहीं खेल सके। खासकर मैं कहता हूं कि अगर जहां पे ये ऑस्ट्रेलिया, साउथ अफ्रीका, इंग्लैंड, न्यूजीलैंड, जहां पे सीमर्स को थोड़ी हेल्प मिलती है ना, अगर मैं वहां क्रिकेट खेलता तो आई थिंक कि मुझे बहुत ज़्यादा सक्सेस मिल सकती थी, बिकॉज ऑफ माई वो जो स्विंग मेरे, बिकॉज ऑफ माई एक्शन, वो जो स्विंग मुझे नेचुरली मिलता था। बट मुझे तो आपकी बैटिंग बहुत ज़्यादा एक्साइट करती थी, मतलब आई वुड हैव लव्ड टू वॉच यू प्ले टेस्ट में। व्हाई आई स्कोर्ड रन्स इन 4-डे क्रिकेट, गो के आई यूज्ड टू बैट एट नंबर 8, बट वहाँ पे नंबर 8 में भी आपको पूरी एक्सप्लोर, आपको अपने आप को एक्सप्रेस करने का पूरी अपॉर्चुनिटी मिलती थी कि जब तक आप आउट नहीं होते, तो वनडे क्रिकेट होगी, T20 होगी, यू गेट लिमिटेड अपॉर्चुनिटी कि आप जा रहे हैं वनडे में आपको 4 से 5 ओवर मिल जाएंगे। T20 क्रिकेट में नो एवरेज 8वें नंबर वाले को कितनी 8 बॉलें, 10 बॉलें, 6 बॉलें इतनी मिलती हैं, तो आपको वो चांस नहीं मिलता। व्हाई आई स्कोर्ड रन्स इन फर्स्ट क्लास क्रिकेट, क्योंकि वहाँ पे लंबी बैटिंग होती थी, आपको मिलती थी कि जब तक आपने आउट नहीं होना आप खेलते रहेंगे। तो आई स्कोर्ड, मैंने कहा ना 5 मेरी सेंचुरीज हैं, 18-19 मेरी नेट सेंचुरीज हैं, एंड only played 70 first class matches. Wonderfully answered, thank you सुनील। अगला सवाल जो है वो सुनील की तरफ से आया है सना आपके लिए, लेकिन आपने इसमें एक रूल है जी, डिप्लोमेटिक जवाब नहीं देना। रूल किसने बनाया? मैंने डिप्लोमेटिक जवाब नहीं देना, ऑनेस्ट जवाब देना है। तो मैंने अभी तक कौन से डिप्लोमेटिक आप देती हैं रोहा के रूल्स, ये डिप्लोमेटिक जवाब आप दे देती हैं कभी कभी, इसलिए मैं थोड़ा सा आपका एक ऑनेस्ट ओपिनियन एंड रिफ्लेक्शन मैं चाहूंगी। सुनील जो अभी है, आपने इस बात पे भी कमेंट करना है जो इन्होंने कहा आप दे देती सुनील ये जानना चाहते हैं कि सना आप कोचिंग के रोल में अभी तक हमें क्यों नहीं नजर आई, और आप क्या फ्यूचर में विल वी सी सना मीर
coaching in any capacity, especially of course with the Pakistan national team? यार मुझे तो घर वालों के फ़ोन आते हैं शो के बाद कि कम बोला करो क्योंकि पहले ज़्यादा बोल के जो है ना please. बहुत सी चीज़ें होती रहती है मेरे साथ। देखिए कोचिंग का मैं जो भी काम करना चाहती हूँ ज़िंदगी में, मेरा एक असूल है ये कि मैं उससे इम्पैक्ट कोई क्रिएट करना चाहती हूँ। Okay. बीइंग इन मीडिया, बीइंग एट अ पोजीशन जहाँ पे आई बिकेम द फेस ऑफ वुमेंस क्रिकेट, जो कि ऑब्वियसली इंटेंशनल नहीं था, आई जस्ट वांटेड कि हमारी ख़वातीन एक मकाम पे पहुँचें और लोग समझें कि ये खेल सकती हैं, सो आई बिकेम दैट फेस। तो मुझे लगता है कि आई हैव अ स्ट्रॉन्गर वॉइस, मे बी मेरे से ज़्यादा भी कोई परफॉर्म कर जाए या आने वाले दिनों में करें, बट वो जो एक पोजीशन अल्लाह मियाँ ने मुझे दे दी थी उस टाइम पर, उसकी वजह से मेरी आवाज़ में एक वज़न है और उसको मैं इस्तेमाल करना चाहती हूँ क्रिकेट की बेहतरी के लिए। कोचिंग की जहाँ तक मैं बात देखती हूँ तो अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में कोच के इख्तियार में बहुत कम चीज़ें हैं। आपको ऑफर तो हुई होगी जी ना? मुझे ऑफ़र हुई हैं, काफ़ी दफ़ा हो चुकी है, बट मुझे नज़र नहीं आता कि कोच होके कोई आप बहुत ह्यूज इम्पैक्ट क्रिएट कर सकते हो। एक्चुअल इम्पैक्ट क्रिएट होगा जब सिस्टम ठीक होगा। 15 साल में सिस्टम में रही, कुछ चीज़ें हमने अच्छी की, कुछ उसमें से बेहतरियाँ आई। अब मुझे ऐसे लगता है कि मेरा ज़्यादा इम्पैक्ट बाहर से थोड़ा रोला डाल बट के हो यू आर सकता है। ओपन टू इट, अगर मैनेजमेंट और अगर आपको लाने वाले जो हैं वो देखिए आपको उस कोचिंग तरह के authority मैंने दें। मेरा जो अपना इंटरेस्ट है वो ज़्यादा है मेंटोरशिप की तरफ, विच इज़ जो मैं डिफाइन भी कर दूँ, इट्स मोस्टली अबाउट द मेंटल साइड ऑफ थिंग्स। एक एथलीट के ऊपर ख़ास तौर पे आज जो सोशल मीडिया है उसका प्रेशर इतना ज़्यादा होता है कि हम नहीं इमेजिन कर पाते। आपकी हर गलती जो है वो पब्लिक है, आपकी सक्सेस तो पब्लिक है, उसको तो भी हैंडल करना कभी कभी बहुत मुश्किल होता है एट टाइम, अपनी सक्सेस को हैंडल करना। और साथ साथ क्रिकेट आपको अगर 30 दिन है ना, 25 दिन फेलियर में दिखाता है और 5 दिन आपको अच्छा टाइम भी मिलता है। तो उन 25 दिनों में अपना फोकस लूज ना करना, अपने आप से इनर डायलॉग आपका ख़राब ना होना, दैट इज़ वेयर आई लव टॉकिंग टू प्लेयर्स अबाउट, बिकॉज पूरा जो करियर था वो तकरीबन इसी तरह का था, हम एक दूसरे को काउंसिल ही कर रहे होते थे बिकॉज And I'm so glad we talked about it the other day, निदा डार की situation को लेके जो हमने पूरी discussion की, and that clip has also gone viral and people have personally reached out and you know praised कि हम लोगों ने mental health को लेके discuss किया कि cricketers या sportsmen in general या sportswomen इनकी मेंटल हेल्थ की तरफ कितना ज़रूरी है फोकस करना। क्योंकि जी एक चीज़ जो हम मतलब मैं ग्लोबली भी करती रही हूँ, अभी मैं आईसीसी के जो इमर्जिंग कोचेज़ हैं उनकी मेंटोरशिप में, मैं आईसीसी के फ्यूचर कोचिंग प्रोग्राम में उनका हिस्सा हूँ, और उससे पहले मैंने हांगकांग और डिफरेंट जो एसोसिएट नेशंस हैं उनकी टीम्स के साथ भी ये किया है। ये मुझे इसलिए बहुत ज़रूरी लगता है कि कोच जो होता है मेजॉरिटी कोच ने अपने टेक्निकली काम आपको ज़्यादा करना होता है, आपका बैकलिफ्ट कहाँ से आ रहा है, आपका फॉलो थ्रू कहाँ जा रहा है, आपका रनअप कहाँ जा रहा है। पर एक एथलीट के लिए ग्लोबल लेवल पर परफॉर्म करने के लिए आपकी पर्सनैलिटी के और बहुत से हिस्से डेवलप होने चाहिए। जब तक वो डेवलप नहीं होंगे आप ग्लोबल स्टार्स नहीं बन सकते। और मुझे ये लगता है पाकिस्तान में अगेन इम्पैक्ट क्रिएट करने के लिए अनलेस यू हैव दैट ग्लोबल प्रेजेंस, तो बहुत से लोगों के साथ जो डोमेस्टिकली, इवन दो कि सोहेल भाई ग्लोबल स्टार बन गए शुरू में ही अपनी डोमेस्टिक की वजह से, बट आपके साथ ज्यादती पे ज्यादती होती जाती है बिकॉज आपकी वो चीज़ें उन फेलियर्स को हैंडल कैसे करना है, मीडिया को कैसे हैंडल करना है, कैसे टैकल करना और है। दूसरा मैं इस पे भी बहुत ज़्यादा बिलीव करती हूँ। एक और चीज़ जो मैं कोचिंग में आती, मुझे अभी पीएसएल में भी ऑफर हुई, मेंस पीएसएल के लिए भी एक मुझे फ्रेंचाइज ने मुझे रीच आउट किया, बट उसमें भी मेरी ना जाने का एक और मेरा असूल लाइफ का ये है कि जो चीज़ मैंने नहीं की तो किसी और का स्पॉट लेने की भी ज़रूरत नहीं है, बिकॉज बहुत से कोचेस सालों साल कोचिंग कर रहे हैं टू बी पार्ट ऑफ पीएसएल। वो लोग कोचिंग कोर्सेज भी करते हैं, डोमेस्टिक में भी कोचिंग करते हैं, तो मैं खाली पीएसएल के लिए आऊँ और फिर निकल जाऊँ, तो दैट इज़ नॉट फेयर फॉर द कोचेज और द प्लेयर्स। सो आई थिंक वहाँ पर भी मैं दैट्स अ स्टांस आई वांट टू कीप। रोहा के रूल्स के साथ हैशटैग सना के असूल, ये दोनों हैशटैग आई थिंक दिस शुड बी प्रॉपर सेगमेंट बाय द वे। अच्छा नहीं, आपने बड़ा अच्छा इसको एक्सप्लेन किया, बट एज जस्ट एज एन ऑब्जर्वर आई थिंक वी वुड आल्सो लव टू सी यू इन दैट मेंटोरशिप कैपेसिटी जो आपने भी की। आई होप कि पाकिस्तान क्रिकेट उस तरफ सीरियसली अब सोचें कि आपने बियॉन्ड फिज़िकल जो आपने कोचिंग करनी है प्लेयर्स की, आप और बियॉन्ड दैट होलिस्टिकली कैसे प्लेयर्स को मैनेज करते हैं। आई थिंक उसमें बहुत बड़ा रोल
جو ہے وہ پلے ہو سکتا ہے خاص طور پہ ویمنس کرکٹ میں. Absolutely. بالکل. اگلا سوال میرے پاس ہے عثمان کی طرف سے اور یہ بھی ثنا کے لیے ہی ہے کہ ثنا کیا آپ نے, انٹرسٹنگ سوال ہے کہ ہیو یو پلیڈ ود مینز کرکٹرز ایٹ اینی پوائنٹ ایٹ اینی لیول, یا ایون فرینڈلی میچز کے طور پہ یا کسی بھی لیول پہ آپ نے کھیلا ہے, اور اگر کھیلا ہے تو کن کے ساتھ اور کیسا ایکسپیرینس رہا؟ میں نے فرسٹ کلاس کرکٹرز کے ساتھ کلب میچز ضرور کھیلے ہیں. لاہور میں ہم لوگ وہ کون سا گراؤنڈ ہے, پولو گراؤنڈ کے پاس جو باغ جنا, اس میں اکثر ہم لوگ کلب جو کرکٹرز ہوتے تھے ان کے ساتھ جب ہم نے تھوڑا سا پتہ ہوتا تھا آسٹریلیا انگلینڈ سے سیدھے, خاص طور پہ اس ٹائم پہ کوشش ہوتی تھی کہ ہم اور اپنے آپ کو ٹف ٹائم دے, وہاں پر میں نے کچھ میچز کھیلے. ظفر گوہر ایک ہمارا انڈر 19 کا پلیئر ہوتا تھا, وہ اکثر ہمارے ساتھ کھیلتا ہوتا تھا. وہ مجھے لگتا ہے بہت ہی فائٹر پلیئر تھا. انفارچونیٹلی وہ بھی اب اس طرح سے سامنے نہیں آتا. نیٹس میں نے رزاق بھائی عبدالرزاق کو فیس کیا ہوا ہے, میں نے انور علی کے ساتھ کبھی کسی میل کرکٹر کے ساتھ کوئی فیس آف ہوا ہے, کوئی لڑائی ہوئی ہے؟ آپ نے ذکر کیا, میں وہ بدقسمت ہے جس کو ٹیسٹ کیپ ملنی تھی اور اس نے فلائٹ مس کر دی تھی, سوتا رہ گیا تھا بیچارہ. اور پھر اس کے علاوہ عمران فرحت کو مجھے یاد ہے میں نے بولنگ کرا کے ذرا پریشان کیا تھا, نیٹس میں پریشان کیا تھا. تو وہ اوبیسلی وہ ایکسپیرینس ایسے تھے, موسٹلی ایٹ نیٹس ہوتے تھے. جو ہمارے پاکستان کے پلیئرس تھے ان کے ساتھ کبھی موقع نہیں ملا ایز سچ میچ کھیلنے کا, بٹ نیٹس پہ اکثر این سی اے میں ایسا ہوتا تھا کہ دونوں کی ساتھ پریکٹس ہو رہی ہے تو جا کے کھیل لیا, تو بڑا مزہ آتا تھا, اچھا ایکسپیرینس ہوتا تھا. would you recommend women cricketers? I remember once میں نے بھی ایک دفعہ بولنگ کی تھی. آپ نے بھی مجھے کی ہوئی ہے, آپ نے بھی مجھے بولنگ کی ہاں, میں اپنی پریکٹس کے لیے آیا تھا تو آپ لوگوں کا شاید آپ نے بھی مجھے کی ہوئی ہے. Sana, would you recommend it to women cricketers to actually play with men cricketers to just زیادہ شاید اسکل امپروو ہو جب آپ اتنی اسٹرینتھ کے لیول پہ کھیل رہے ہو؟ بات یہ ہوتی ہے کہ اس کو آپ کو گریجولی ڈیولپ کرنا پڑتا ہے. میں اس چیز پہ بالکل نہیں ہوتی جی آپ نے 100% ایکویلٹی کرنی ہے, سب سے کھیل سکتے ہیں. آپ کو یہ ریئلسٹکلی دیکھنا ہے کہ ابھی سارا ٹیلر جو انگلینڈ کی ایک پلیئر تھیں وہ ان کی کاؤنٹی کرکٹ میں جا کے کھیلتی تھی کیونکہ انہوں نے سسٹمز ڈیولپ کیے ہیں. ہم نے میجورٹی انڈر 16 اور انڈر 19 کے ساتھ ہمارے پراپر میچز اسکیڈول ہوتے ہیں آج بھی. جب ہم ٹورس کرنے جاتے ہیں جو ہمارے پاکستان کے انڈر 16 انڈر 19 لڑکے ہیں ان کے ساتھ آپ کھیلتے ہیں. بٹ ٹو گو ون اسٹیپ فردر کہ آپ اپنے تھوڑے سے سینئر اور پھر آہستہ آہستہ پاکستان لیول پہ, اس کے لیے آپ کو پہلے لڑکیوں کی وہ اسکل اور اس اسپیڈ کی بولنگ کے اوپر لانا پڑے گا. اور پھر دوسری یہ چیز ہوتی ہے کہ کرکٹ بال کے سائز میں بھی فرق ہوتا ہے لڑکیوں اور لڑکوں کا. تو وہ پھر آپ کو یہ بہت میک شور کرنا ہے کہ یو گیو دیٹ ایڈوانٹیج ٹو فیمیل پلیئرز. یہ فیکٹ ویسے مجھے پتہ نہیں تھا. پتہ تھا جی جی ہاں جی, تھوڑا سا 5 ounce کا اس کا ویٹ کا بھی فرق ہوتا ہے اور اس کے سائز کا بھی فرق ہوتا ہے obviously کیونکہ لڑکے ذرا اس کو ہینڈل کر سکتے ہیں. What else is different? We know the boundary sizes are different. باؤنڈری سائز کو آپ اندر لیتے ہیں. بیٹ کا تو آپ کے اپنے اوپر ہے, کچھ لڑکیاں بہت ہیوی بیٹ سے بھی کھیلتی ہیں. صرف بال سائز کا تھوڑا سا 0.5 ounces کا فرق ہوتا ہے اور وہ اس لیے اس میں پھر یہ ہوتا ہے کہ جب آپ لڑکوں کے مین اس سے کھیلیں گے تو آپ کے ہاتھ انجرڈ ہو سکتے ہیں بیکاز دا ویٹ آف دیٹ بال از ہیویئر. تو اگر ایک فل بلیڈڈ شاٹ آئے گی تو اٹ کین اس میں فریکچر کے چانسز یہ چیزیں زیادہ بڑھ سکتی ہیں. سو آپ اگر سسٹمیٹکلی لے کے چلیں سو کوئی ایسی بات نہیں ہے. مجھے ایسے لگتا ہے کہ آسٹریلیا کی لڑکیاں اس وقت ہمارے کسی بھی لیول پہ لڑکوں سے کھیل سکتی ہیں, یہ میں مانتی ہوں, میں نے جو ان کی گیم دیکھی ہے. نہیں ایبسلیوٹلی, تو ایسا نہیں کہ آپ نہیں کل کو کھیل سکتے, بٹ فار دیٹ یو ہیو اے لانگ وے ٹو گو بفور ڈوئنگ دیٹ. Who will win a T20 match ہمارے پلیئرز میں؟ مجھے اتنی کنٹروورسی میں مت ڈالو, وہ میچ کرواؤ. چلے نیکسٹ کویسچن جی آتے ہیں. روہا میک شیور یو پلئنگ دیٹ گیم اور پھر تمہیں پتہ لگے گا. میں تو نہیں والنٹیئر کر رہی فار دیٹ میچ. میں ایک جواب دوں گی کہ جو آسٹریلیا کی اوپنر ہے نا, جو کپتان اور اوپنر ہے ایلیسا ہیلی, وہ نیٹس میں اپنے ہسبینڈ مچل اسٹارک کو کھیل کے آتی ہے. اس کی پریکٹس پوری ٹائم جتنا آپ انویسٹ کریں گے تہا اتنا ہی جو ہے آپ کی گیم جو ہے وہ ڈیولپ بھی ہوگی. جس طرح جو جاز کی انٹرسٹ فری انویسٹمنٹس ہمیں پتہ ہے کہ وہ دے رہے ہیں سلام تکافل کے اس پہ, اینڈ اٹس ریئلی انٹرسٹنگ ٹو سی کہ دیر وداؤٹ انٹرسٹ. جتنا زیادہ آپ انویسٹ کریں گے اتنا زیادہ آپ کو آف کورس اور روزانہ حلال منافع اس سے آپ کو ملتا ہے. زبردست زبردست. جی ہمارے پاس اب سوال جو ہے وہ آتے جا رہے ہیں. ایک اور سوال ہے جی اب سہیل تنویر کے لیے. یہ
थिंक सवाल इतना धमाकेदार आया कि पेन ही गिर गया किसी का. जी सोहेल, आपके लिए सवाल है कि आपके एक्सपीरियंस में व्हाट इज वन थिंग दैट यू वुड लाइक टू चेंज अबाउट हाउ फास्ट bowlers are managed in Pakistan? In Pakistan. Khair, not Or only mismanaged. not only fast bowlers, not only fast bowlers. Any bowlers. All the players. नहीं, सब cricketers. हमारे यहाँ players को manage करना ही नहीं आता. सबसे बड़ी जो चीज़ हम लैक करते हैं वो communication है. Why we afraid? क्योंकि हम शायद जो हमारी डिसीजन मेकिंग होती है वो जेन्युइन नहीं होती. जब आप जेन्युइन होते हैं ना तो आप हाइड नहीं करते. आप बेशक अगले बंदे को बुरा भी लगेगा ना प्लेयर को फॉर टाइम बीइंग, बट जब आप उसको क्लियर पिक्चर बताओगे ना, यार ओके ये हम सोच रहे हैं आपके बारे में, यू आर इन द टीम फॉर दिस रीजन, यू आर नॉट इन द टीम फॉर दिस रीजन, राइट. फिर वो बेशक मुझे वक्ती बुरा लगेगा फॉर टाइम बीइंग मे बी, बट मैं लेकिन जाके मुझे पता होगा यार वेयर आई स्टैंड, वेयर आई लैक. मैंने अगर काम करना है तो किस चीज़ पे करना है. यहाँ पे पता ही नहीं होता किसी को, किसी जवाब को ही नहीं नहीं पता देते होता. वो, एंड इट बताते ही नहीं है. स्टार्ट एग्जैक्टली जो सिलेक्टेड होते हैं उनके साथ सारी कम्युनिकेशन होती है. जो सिलेक्ट नहीं हुआ उसके उन्हें ना ghost मैसेज कर देते हैं. ना मैसेज का जवाब मिलेगा ना कॉल कोई उठाएगा. सो एंड इट्स नॉट ओनली इन पाकिस्तान क्रिकेट, इट स्टार्ट्स फ्रॉम डोमेस्टिक क्रिकेट. Do you know what ghosting means? किसी को घोस्ट करना. जी पता है. घोस्टिंग कर देना ना कि आप अगले को बता ही नहीं रहे. साइलेंस. I mean, this is something I can... अगर मैं हूँगा ना तो मुझे आप कहेंगे तो मैं सिर्फ इस चीज़ को ठीक करने की कोशिश करूँगा. और अगर ये आप चीज़ ठीक कर देंगे तो आप यकीन माने कि ये जो हम सब मॉर्निंग एंड विंजिंग यहाँ पे बैठ के कर रहे होते हैं ना, आप प्लेयर्स के से सुनते हैं, आपको 50-60% वो चीज़ें ख़त्म होती हुई नजर आएंगी. और जब ये ख़त्म होंगी प्लेयर को पता होगा यार मैंने कहा ना कि आप टीम में हैं तो क्यों हैं, नहीं है तो क्यों हैं, तो वो आपको अच्छा अपने ऊपर काम करते हुए नजर आएंगे. मुझे हसन अली की एक बात याद आ गई, उन्होंने मेरे पॉडकास्ट पे की. कहते हैं उनको एक दफ़ा जब ड्रॉप किया गया टीम से तो उन्होंने पूछा कि आप मुझे ये जो कह रहे हैं, कहते नहीं हम आपको रेस्ट, कहते आप मुझे रेस्ट नहीं करा रहे, आप मुझे ड्रॉप कर रहे हैं ना. तो आगे से कहते उन्होंने उन्हें कहा कि हम आपको ड्रॉप कर रहे हैं बट आप ये समझे कि आप रेस्ट कर रहे हैं. यहाँ पे ये बहुत एक नॉर्मल चीज़ है, बट आई थिंक द मोर you learn, the more you know. I mean, this is something I would like to contribute in a little bit because you know management is something you're which you're professionally involved in that very long time. और आप किसी हल्के लोगों को तो करते भी नहीं है मैनेज, तो आपका तो एक्सपीरियंस भी नो. मैनेजमेंट की आई थिंक टीयर्स जो है ना वो होने चाहिए. एक तो ओवरऑल मैनेजमेंट होती है जो पाकिस्तान लेवल पे जाने के बाद होती है, लेकिन उससे पहले डिपार्टमेंट, रीजन, हर लेवल पे आई थिंक यू नीड टू हैव people who manage up and coming players. I've had a chance to work with a few players जिन्होंने पाकिस्तान खेला हुआ है, and then obviously managing a legend like Shoaib Akhtar. So I think that is something जो बहुत लैक करती है पाकिस्तान के अंदर. बहुत छोटे लेवल से शुरू होकर जितने भी आप ऊपर लेवल तक जाते जाएं आपको इसके अंदर इतनी मिसमैनेजमेंट्स मिलेंगी. एंड रीज़न में एंड में लॉस किसका हो रहा है? लॉस पाकिस्तान का होता है जब भी कोई बड़ा बॉलर या अच्छा बॉलर हम लूज़ करते हैं. जिस तरह हम उस दिन डिस्कस कर रहे थे, शबीर अहमद की बात हमने की, आमिर नज़ीर की बात की. ये वो कुछ नाम है जो अब शायद लोगों को इतना पता भी नहीं होंगे या याद भी नहीं होंगे. या मोहम्मद जाहिद की अगर हम बात करते हैं रिसेंट क्रिकेट में बात करूं तो ये दिस हैज़ टू बी वर्कड ऑन बहुत ज़्यादा डिटेल में, बिकॉज अगर ये सही होना शुरू हो गया तो आप बहुत कुछ बदल सकते हैं. ये मैं उन लोगों की बात कर रहा हूँ जो फिजिकली कोच नहीं कर रहे, मैं सिर्फ मैनेजमेट की बात कर रहा हूँ, बैक एंड पे संभाल रहे हैं, जिनको जो क्रिकेटर नहीं है उनका होना जरूरी. बल्कि अभी रिसेंट टाइम्स में मैनेजर्स ने काफी केओस भी क्रिएट किया है पाकिस्तान क्रिकेटर्स के साथ. लेकिन चले दैट्स अनदर डिस्कशन. प्रॉब्लम ये है कि रोहा, देखिए हम 4 लोग यहाँ बैठे हैं ना, हम सबकी अपनी एक पर्सनैलिटी है, हम सब अपने डिफरेंट अंदाज से सोचते हैं. हमारे मैनेजमेंट के तरीके क्या हैं कि हम एक पैटर्न सेट कर देते हैं और फिर हम उसी के साथ सबको कोशिश करते हैं कि, और इसमें बड़ी हमें एग्जांपल्स हैं, आई डोंट वांट टू नेम प्लेयर्स, लेकिन हमने बहुत सारे टैलेंटेड लड़के ज़ाया किए हैं या जिनके कैरियर बहुत छोटे रह गए फॉर दीज रीजंस. या ठीक है इश्यूज होते हैं प्लेयर्स में, राइट. हर प्लेयर आपको परफेक्ट उसमें नहीं मिलेगा. अगर आपको लग रहा है ना कि एक प्लेयर टैलेंटेड इनफ है टू विन यू गेम्स, तो अगर उसके कुछ इश्यूज हैं तो ट्राई करें कि उसके साथ कम्युनिकेट करें, उसको काउंसिल करने की कोशिश करें. सो यहाँ पे हमें आपको जो है इस डिस्कशन को यहाँ पे फिलहाल इंटरप्ट करना पड़ेगा, बट ब्रेक लेते हैं. ब्रेक के बाद वी कैन ऑल्सो टॉक मोर in depth about this and of course about the upcoming game as well. Do not go anywhere. You're watching the Dugout exclusively on Tamasha and Marco. We'll be right back.
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक. आप हमें देख रहे हैं ऑन द डग आउट एक्सक्लूसिवली ऑन तमाशा एंड Maiko. We are back and we are all set for tomorrow's analysis. कल किसका मैच बिल्कुल है? बिग मैच यार, लाहौर कलंदर्स वर्सेस इस्लामाबाद यूनाइटेड. एक मजेदार ये मैच लग होगा, रहा है. ये होगा, मजे का होगा. I hope कि not another one-sided match. Please, not another one-sided match. We want to see a last ball thriller. Maybe even, dare I say it, a super over. Oh, बनता wow. है कि नहीं बनता? क्यों? लाहौर कलंदर्स के मैच में आप हो सकता है, एक्सपेक्ट कर कुछ सकते भी हो हैं. सकता है, बिल्कुल कर हो ले. सकता है. और टक्कर की टीम्स हैं. I think मजा चांस तो तो आएगा. है. हम सोहेल भाई से शुरू करते हैं. क्या कह रहे हैं? यार अच्छा मैच होना चाहिए. दोनों टीमें फॉर्म में हैं. इस्लामाबाद की तो खैर वो तो फॉर्म पहले मैच से चल रही है, लेकिन लाहौर के अप एंड डाउन हैं, लेकिन लास्ट मैच अच्छा खेले. अर्श होगा, फर्श होगा या बीच का उनके कुछ बारे तो- में हम आई डोंट नो व्हाट टू से कि वो अर्श और फर्श. I think नहीं, बीच वाली कोई कहानी नहीं है. perfection versus craziness कह सकते हैं. Yeah, इस exactly. I match think को. that's the right way to describe this game. कि वो बट मेरे ख्याल में लाहौर के पास वही जो हम पाकिस्तान टीम के साथ एसोसिएट करते हैं कि अनप्रेडिक्टेबल. तो जो अनप्रेडिक्टेबल टीम होती है वो ऑन द गिवन डे किस तरह का परफॉर्म करे, किसको सरप्राइज करे, वो किसके साथ ओपन करे. वो उनको खुद नहीं पता होता, तो ओपोनेंट को क्या पता होगा. तो ऑब्वियसली इस्लामाबाद यूनाइटेड के दिमाग, क्योंकि वो बहुत रिलाई करते हैं डाटा के ऊपर, इन चीज़ों के ऊपर जो तो वो ज़रूर उनके माइंड में ये चीज़ होगी. बट ओवरऑल अगर आप देखें तो इस्लामाबाद हैज़ अ अपर हैंड. रीज़न इज़ के जो पिछले 5 मैचेस की उनके पास परफॉर्मेंसेस हैं, कंप्लीट टीम है. कल एक सवाल ज़रूर होगा कि क्योंकि उनको रिलाय अभी तक जो पिचेस का नेचर यहाँ पे रहा है कज़ाफ़ी स्टेडियम में, वो फास्ट बॉलिंग हैवी आपको नज़र आई, डोमिनेट करती नज़र आई. तो इस्लामाबाद स्पिनर्स में बीच मिडल फेज में रिलाय करती है स्पिनर्स के ऊपर. तो कल शायद स्पिनर्स का इतना रोल नहीं होगा. तो देखना पड़ेगा कि वो 4 पेसर्स के साथ, मतलब 3 पेसर प्लस वो जो उनके ऑलराउंडर है जेसन होल्डर, उसके साथ जाते हैं, या वो वही मेथड रखते हैं कि इंक्लूडिंग जेसन होल्डर 3 फास्ट बॉलर्स के साथ. तो दैट्स अ क्वेश्चन. ऑन अदर हैंड अगर आप लाहौर कलंदर की बात करें तो वो उनका तो खैर वो इस्लामाबाद के कप्तान भी बहुत ज़्यादा फोकस्ड हैं. इतने फोकस्ड हैं वो कि PSL पे सिर्फ फोकस रहता है उनका. जब पाकिस्तान खेलने लगते हैं तो पता नहीं क्या हो जाता है. लेकिन नहीं, खैर वो इस पर हमने काफ़ी डिस्कशन की कि शायद इस्लामाबाद यूनाइटेड उनको वो लिवरेज देती है. और एक देखिए जो ओन करती है ना फ्रेंचाइज आपको, जिस तरीके से वो एक आपको सेल्फ कॉन्फिडेंस देती है यार कि मेरी 19-20 की परफॉर्मेंसेस मुझे हार्म नहीं करेंगी, मुझे हर्ट नहीं करेंगी इन माय पोजीशन इन द टीम, क्योंकि आप बेसिकली बॉस हैं. हालांकि आपके T20 कैप्टन जो हैं वो टीम में खेल रहे हैं आपके अंडर. हाँ, तो यू बेसिकली दैट गिव्स यू इसलिए मैच कॉन्फिडेंस. नहीं दे रहे वो उनको. नहीं, वो इंजर्ड हुए हैं यार. अब आप इतना भी तो ना करें यार, इतनी जाती ना करें. तो वो तो उसका मेरे ख्याल में रीज़न यही है कि जितनी लिवरेज और जितनी इस्लामाबाद यूनाइटेड ने उनको वो कॉन्फिडेंस दिया हुआ है कि आप जिस तरीके से मर्जी इस शो को रन करें, और वो कर रहे हैं और बड़े अच्छे तरीके से कर रहे हैं. क्रेडिट शुड बी गिवन टू हिम कि व्हेन इट कम्स टू PSL तो इस्लामाबाद की जितनी भी लेटली ये पिछले 3-4 साल की जो सक्सेस है उसमें शादाब का एज ए लीडर बड़ा इंपॉर्टेंट रोल रहा है. और लीडर ही सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है, क्योंकि वही लीड फ्रॉम द फ्रंट कर रहा होता है. वही शोर, जैसे सना भी वो उसकी बात करती है ना साउथ शकील की, तो वो लीडर का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल होता है. तो इसमें शादाब को क्रेडिट जरूर देना चाहिए व्हेन इट कम्स टू इस्लामाबाद यूनाइटेड. एज समवन हु हैज प्लेड विद शादाब, क्या देखते हैं आप शादाब का फ्यूचर पाकिस्तान के साथ? क्या रोल है उनका अभी भी, या फिर अब वो फ्रेंचाइज क्रिकेट की तरफ ही ज़्यादा रोल उनका रहेगा? नहीं, ताहा जब तक आप मतलब ही इज़ नॉट ओल्ड कि आप कहें कि बिल्कुल ही उनके लिए दरवाजे, एंड ही वाज पार्ट ऑफ द लास्ट T20 टीम जो न्यूजीलैंड गई थी. तो ही इज स्टिल पार्ट ऑफ पाकिस्तान T20 टीम. उनकी परफॉर्मेंसेस के ऊपर बिल्कुल डिबेट है और होनी भी चाहिए, क्योंकि जिस तरीके से उनका स्टार्ट था उस हिसाब से वो पहले 2 साल बहुत अच्छी परफॉर्मेंसेस, देन ही स्टार्टेड डिक्लाइनिंग, और अभी तक उनका वो फॉर्म वापस आ नहीं रही फॉर सम रीज़न. ये नहीं कह सकते कि उनको अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिली, उनको बैटिंग में भी यूटिलाइज़ करने की कोशिश की गई, बॉलिंग में भी उनको प्रॉपर अपॉर्चुनिटीज़ मिली, बट सम हाउ वो उसको कैपिटलाइज नहीं कर सके. बट दैट डजंट मीन कि आप कहें कि जी उनका इंटरनेशनल कैरियर ख़त्म हो गया है, वो सिर्फ T20 लीग्स या डोमेस्टिक क्रिकेट के लिए रह गए. आई थिंक ही इज़ अ यूटिलिटी क्रिकेटर जो वाइट बॉल की अगर आप बात करें से वो यूटिलिटी अपनी प्रोवाइड करते हैं, चाहे वो एज अ बॉलर हो, एज अ बैटर हो, एज अ फील्डर हो, एंड एज अ कैप्टन भी.
सना आपकी तरफ आएंगे. Quick analysis on tomorrow's game, Lahore Qalandars and Islamabad United. I think Islamabad looks a very very settled team once again. लाहौर की वही बात है, पता नहीं which Lahore comes up to play, हमें नहीं पता इसका. Conflicted है लगता है लाहौर. इस्लामाबाद का ये कि obviously they have, उनका प्रोसेस बहुत अच्छा है, उनकी सिलेक्शन बहुत अच्छी है, उनकी ओवरऑल जो कोर है बहुत अच्छी है. जैसे अभी बात हुई थी, सुहेल भाई कह रहे थे उनके पास इतनी लीवरेज है कि वो कल इमाद और नवाज़ में से जनरली वो नवाज़ को रेस्ट दे देते हैं और वो उसकी जगह एक आराम से पेसर खिला सकते हैं. तो उनके पास इतने डिफरेंट कॉम्बिनेशन है और अच्छी पिक्स का फ़ायदा ये है कि आपका बेंच बहुत स्ट्रॉन्ग है. अगर आप उनके बेंच में जिसको उन्होंने खिलाया अभी तक सब ने परफॉर्म किया है और उनके पास ये आराम से अपॉर्चुनिटी की जिस मर्जी को वो ले आए और वो आके परफॉर्म करे. तो इस्लामाबाद डेफिनेटली लुक्स लाइक अ मच बेटर टीम ऑन पेपर. And of course that depth in their squad coming in handy, and tomorrow it will be interesting Taha to see कि conditions कैसी होती है, how the pitch will behave, will there be the similar extra bounce today that we saw, and of course जो हमने आज खुरम शहजाद का स्पेल देखा और जो बैक टू बैक अगर ऐसा हुआ तो ये लाहौर की फेवर में ये जाएगा. ऑफ कोर्स ये भी हम देखेंगे कि टॉस सुहेल आपकी नज़र में कितना इंपॉर्टेंट होगा कल के मैच में. नॉट फॉर इस्लामाबाद यूनाइटेड, क्योंकि उन्होंने आप हमने मतलब कितनी इतनी तारीफें करनी है, मुझे बार बार अच्छा भी लगता है कि मैं उनकी तारीफें ही करता जाऊं, क्योंकि उनके पास इतनी कंप्लीट टीम है कि वो उनको फर्क नहीं पड़ेगा. और हर सिचुएशन के लिए वो तैयार हैं, राइट? तैयार हैं क्योंकि उनके पास वो उस हिसाब के प्लेयर्स मौजूद हैं. ऑन द अदर हैंड लाहौर के लिए मैटर करेगा क्योंकि उनकी फास्ट बॉलिंग अच्छी है. शाहीन विद द न्यू बॉल जो आज खुरम शहजाद ने किया, ही हैज़ ऑल द एबिलिटी जो शाहीन के वो वही कुछ कर सकते हैं. और अगर वो नए बॉल पे 2 से 3 विकेट लेके दे देते हैं तो फिर मेरे ख्याल में लाहौर का बहुत ज़्यादा चांस होगा. तो टॉस विल डेफिनेटली मैटर फॉर लाहौर कलंदर, बट इस्लामाबाद यूनाइटेड के लिए मेरा नहीं ख्याल कि को बहुत ज़्यादा मैं कहूँ कि टॉस के ऊपर ही वो डिपेंडेंट होंगे. एंड ऑफ कोर्स द मैन इन फॉर्म Sahibzada Farhan, he will be the all-important wicket tomorrow. So it will be an interesting matchup within the game. देखना होगा कि फास्ट बॉलर्स का कल कैसा दिन रहता है. आज तो बहुत ज़बरदस्त गया था. Let's see कल कैसी कंडीशंस होती है. It is time now to pick our winner. जी तो पिक द विनर सेगमेंट आ चुका है. ऑल इम्पोर्टेंट गेम और हम शुरू करते हैं किससे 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 सना. मैं तो क्विकली बता दूंगी, इस्लामाबाद इज़ माय टीम फॉर टुमारो. आई थिंक वेरी वेल बैलेंस टीम, हम बहुत दफ़ा बात कर चुके हैं. और एक टीम जो टॉस पर डिपेंड ना करे ऐसी कंडीशंस पे भी, जैसे पहले भी बात हुई, आई थिंक फॉर मी दे आर द विनर. आई मीन दे आर द पिक. सीधा हम आते हैं रोहा की. सेम आंसर, इस्लामाबाद यूनाइटेड. इवन दो मेरा होम टाउन लाहौर है, बट आई थिंक इस्लामाबाद this season are just looking like they have all the boxes ticked. तो for now मैं भी थोड़ा अपना आज safe prediction करूँगी, इस्लामाबाद यूनाइटेड for sure. जी सुहेल भाई. लेट्स गो विद लाहौर कलंदर. लाहौर कलंदर आज मुल्तान को हराया है सुहेल भाई, कल लाहौर को. हाँ जी, मैंने ही नया बॉल खेला भी और किया भी है ना. मैंने हरवाया, सही है. मैं जब खेलता था ना तो मैंने बड़े जितवाए हैं. आई विल ऑल्सो गो विद लाहौर कलंदर्स. मुझे लगता है कि कल पकड़ लेंगे. शाहीन और हारिस. लाल आपने पहना हुआ है, रंजीत का लाल है, इस्लामाबाद यूनाइटेड का लाल आपने पहना हुआ है यार. ऐसे तो ना करे था. आई थिंक कल बिल्कुल लाहौर हिलने नहीं देगा इस्लामाबाद को, मेरा ये ख्याल है. इट्स लाहौर, इट्स गोना बी लाहौर's day tomorrow. Okay, well we will find out. ये थी हमारी predictions, 2 for Islamabad United, 2 for Lahore Qalandars. It is time now to pick the MVP. जी तो मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर ऑफ द मैच कौन होगा? हम रोहा से ही शुरू करते हैं. आपकी टीम है कल की इस्लामाबाद, आप बताइए कौन होगा मोस्ट. Well, it is hard to look past Naseem Shah in these conditions. So of course I'm gonna pick the quick. नसीम शाह. जी सना. बिल्कुल, आई थिंक नसीम शाह भी ड्यू है. ही नीड्स टू हैव अ परफॉर्मेंस जो मैच विनिंग He has परफॉर्मेंस to shine in this tournament. तो अभी नसीम तक. को अगर रोहा ने ले लिया तो आई थिंक आई वुड लाइक टू गो विद जेसन होल्डर. जिस तरह की कंडीशंस हैं, हाइट है उनकी, जो पेस वो बहुत ज़्यादा height है. हाँ, जो वो बाउंस एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं. फिर क्योंकि मैच हो सकता है क्लोज जाए तो शायद उनकी बैटिंग भी इन प्ले आए. जेसन होल्डर. जी सोहेल भाई, लाहौर से कौन है आपका मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर? I'll go with शाहीन. शाहीन शाह अफरीदी. बिल्कुल कल के दिन में बहुत इंपॉर्टेंट है विद दीज कंडीशंस. माई पिक फॉर टुमारो विल बी फ़खर जमान. अगेन जो स्टार्ट उनको जिस दिन फ़खर जमान वो स्टार्ट दे देते हैं लाहौर को, जो व्हेन ही गेट्स गोइंग
وہ آپ کو میچ جتاتے ہیں. تو آئی تھنک فخر زمان ول بی مائی MVP for tomorrow. Fair enough. I think we would all love to see. In fact, کسی بھی ٹیم کو آپ سپورٹ کریں, ایک فخر زمان کا وہ جو اوپننگ پارٹنرشپ اگر وہ اچھی لگا دیں, یا خود بھی اگر وہ کھڑے رہے جس طرح آج ہم نے دیکھا, تو آف کورس ایسا نہیں کہ سامنے سے سارے آؤٹ ہوتے رہے جیسے آج ہوا, بٹ وی وانٹ ٹو سی, بیکاز اسٹیٹسٹکلی بھی لاہور قلندرز tend to do better and they But tend to generally, win when Fakhar I is feel scoring. tomorrow will be bowlers game. شاہین اور حارث یہ دونوں لاہور کے لیے ایبسولوٹلی امپورٹنٹ ہے کل, اور آئی تھنک جیسے نسیم اسلام آباد کے لیے آئی تھنک وہ رول پلے کر سکتے ہیں, تو لاہور کے لیے شاہین اور حارث ڈیفینیٹلی بہت اچھا. لیکن اگر کل لاہور نہیں جیتا, اگر کل اسلام آباد جیتا, تو آپ مجھے کیا دیں گے, ٹھیک ہے, ونرز کو, یا تو آپ کوئی کھانا وانا کھلا دیں, یا آپ پھر مجھے جائز کیش کر دیں کوئی, جو ہم میوچولی جو ہے وہ اپنی مرضی کا کھانا آرڈر کر دیجیے گا, مجھے بل بھیج دیجیے گا, میں آپ کو جائز کیش کر دوں گا. fair enough, as long as we have that on record. کیونکہ اگر میں اپنی شرط ہار گیا تو پھر میں اپنی پریڈکشن ہار گیا, تو پھر اس کے بعد میرا موڈ نہیں ہوگا مل کے بیٹھ کے کھانے کا, تو میں بس جائز کیش کر دوں گا. ٹھیک ہے, میں اور ثنا کھا لیں گے. آپ کے سہیل بھائی جو ہے وہ دکھ میں جا کے اب ہم کچھ کھا لیں ان گے. کو پہلے سے پتہ ہے ان کی ٹیم آنے والی. تیار ہیں, ابھی سے تیاری کی ہوئی ہے. نہیں, ایز آئی سیڈ شاہین اور حارث کل ہلنے نہیں دیں گے اسلام آباد کو, یہ میری پریڈکشن ہے. اب آپ جتنا روحا کا آغاز بھی کھانے سے, اختتام بھی کھانے سے. ہاں ویسے ذکر کھانے کا کافی رہتا ہے نا. یس یس. اور کیا مطلب زندگی کا مقصد ہی مقصد اور کیا, یہ جو ہم یہاں پہ بیٹھے ہیں باتیں کر رہے ہیں. کھانا ہی نہیں, بٹ کہتے ہیں نا کہ انسان جو بھی کرتا ہے کماتا ہے, ایونچولی وہ ایک ہی چیز روٹی کے لیے, تو وہ تو صحیح بات ہے, روٹی بہت امپورٹنٹ ہے ہماری ٹیم میں. جی کھانے کے لیے رہی ہیں, اسی لیے. نہیں, ہی از رائٹ, ہی از ناٹ رانگ. ابھی ہم بڑا اچھا کھانا کھا کے آئے ہیں, تھینکس ٹو آور ونڈرفل ڈائریکٹر یاسر جسوال, اینڈ ہی ٹریٹڈ اس آل. اس لیے آج ہم لوگ آپ کو بہت ہیپی اور وہ نظر آ رہے ہیں. تھوڑے سے ہم لوگ لیٹ بھی ہو گئے آنے میں, کسی نے ایکسپیکٹ نہیں کیا تھا کہ آج کا میچ اتنا کوئک ریپ اپ ہو جائے گا. ہم لیٹ نہیں ہوئے, ان کو جانے کی جلدی تھی, آپ کی ٹیم کو. میری ٹیم کو. ان کی ملتان کی ٹکٹیں جو ہے نا, ملتان نہیں چلے ہوتا ہی ہے. لیکن جو بھی جیتے کل, آئی تھنک اٹس امپورٹنٹ کہ تھوڑا سا ایکسائٹنگ ہو, اینڈ تک میچ جائے تھوڑا سا, یو نو. اب شعیب بھائی ہوتے تو وہ اپنے کیا انہوں نے جو اس دن ورڈ بولا تھا, پھر مگزاٹا پہ بولے مارے. بٹ یو نو تھوڑا ایکسائٹنگ نظر آئے, تھوڑی کوئی لڑائی بھی ابھی تک نہیں ہوئی, رائٹ. اٹالین سے لفظ لگتا ہے ویسے, لیکن ہے پنڈی کا میرا. ہاں جی, یہ وہ, اور شعیب بھائی انوینٹ کرتے رہتے اس طرح کے ورڈز جو ہے نا. وہ مگزاٹے والی بولنگ کل ہوگی, لیکن جس طرح جیسن ہولڈر جتنی ان کی ہائٹ ہے نا, پنڈی بوائز بھی کسی بالکل. اور شاہین اوبویسلی بھی کل, آئی تھنک مجھے لگتا ہے کہ شاہین کل جو ہے ٹورنامنٹ کی بیسٹ بولنگ کریں گے. آپ نے فخر زمان کو کیا اس وقت سے, شاہین حارث ایک پلیئر پہ آپ کو ایک ہی پوائنٹ ملے گا, آپ کو پتہ ہے نا. شاہین چینج کر لیں, ہم آپ کو موقع. My MVP is فخر, but my prediction is کہ bowling شاہین بہت اچھی کرے گی. مجھے تو بہت مزہ آ رہا ہے لاہور کے میچز کا, مجھے بہت مزہ آ رہا ہے کہ پہلی بار دیکھا ہے کہ فاسٹ بولرز بیچارے کہیں پہ جو ہے نا مگزاٹے پہ مار رہے ہیں, آؤٹ کر رہے ہیں. Good that Lahore brings that excitement. چلے جی, یہاں پہ ڈسکشن ہماری تھوڑی اپنی اس طرف جاری ہے, تو یہاں پہ شو کو کریں ریپ اپ. بالکل ریپ اپ کریں, because I think I'll just finish with what I was saying کہ Lahore brings that excitement in the tournament, جو you know unpredictability جو پاکستان والی ہے, that element وہ لے کر آتے ہیں. So we're all looking forward to that tomorrow. Absolutely. آپ سب کا بہت شکریہ. ثنا میر, سہیل تنویر and Taha Sadakat. This was the Dugout and we will be back tomorrow post match for more of our post match گپ شپ. اپنا بہت خیال رکھیے, and do join in tomorrow. Thank you so much for watching the Dugout exclusively on Tamasha and Myco.